हालेलुया, हालेलुया, खुश हैं? आमीन, आमीन। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि हम खुदावंद के हुज़ूर में मौजूद हैं और खुदावंद के नाम को जलाल दे रहे हैं। खुदा बुजुर्ग खुदा है और वो अपने लोगों पर रहम करता है। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। आइए कलाम खुदा में से आज चंद एक बातें अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए सीखेंगे, सुनेंगे और अपने दिल में रखेंगे, क्योंकि खुदा का कलाम हमें सिखाता है, हमें समझाता है और खुदा का कलाम हमारी रहनुमाई करता है। आमीन। खुदा का कलाम जो है वो हमें हर तरह की बदी बुराई से महफूज करता है। आमीन। आइए कलाम मुक़द्दस में देखते हैं, मेरे साथ निकालिएगा ज़बूर की किताब, उसका ज़बूर नंबर 37 और वर्स नंबर 25। कलाम खुदा में से देखेंगे ज़बूर 35 वर्स 25, जिसे निकालिए गए। आमीन जी। पढ़ने में रहनुमाई कीजिएगा। खुदावंद की दिल बख्श पाक कलाम में से पढ़ेंगे ज़बूर 37 उसकी 25 वर्स। उसमें यूँ लिखा है, मैं जवान था और अब बूढ़ा हूँ, तो भी मैंने सादिक को बेकस और उसकी औलाद को टुकड़े मारते नहीं देखा। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और यहाँ पर खुदावंद की खास बरकत हो। सबके आमीन। सब लोग बैठ सकते हैं। ज़बूर नवीस बड़ी खूबसूरत बात लिखता है। ये खूबसूरत बात है। कहता है मैं जवान था और अब बूढ़ा हो गया, तो भी मैंने सादिक के बच्चों को कभी बेकस नहीं देखा, टुकड़े मांगते नहीं देखा, भीख मांगते नहीं देखा, लोगों के आगे हाथ फैलाते हुए नहीं देखा। हालेलुया। जो सादिक लोग हैं, सादिक का मतलब रास्त पास लोग, खुदा से डरने वाले, खुदा का खौफ मानने वाले, रास्तबाज सादिक लोग जो हैं ये खुदा का खौफ मानते हैं। और कलाम मुक़द्दस में ये बात लिखी गई कि मैंने उनको कभी बेकस नहीं देखा, उनको कभी मजबूर नहीं देखा, वो कभी मजबूर नहीं होते। तो ये बात है कि मैं जवान था और अब बूढ़ा हो गया, यानी कि अपनी उम्र की मियाद बता रहा है, अपनी उम्र का एक्सपीरियंस बता रहा है कि मैं जवान था और अब मेरी इतनी उम्र हो गई कि मैं बूढ़ा हो गया हूँ और मैंने ये चीजें नहीं देखी। यानी कि इसका मतलब है जो खुदा के साथ चलते हैं, जो खुदा की प्रेजेंस में रहते हैं, जो खुदा की हज़ूरी में रहते हैं, उन्हें कभी किसी के आगे हाथ फैलाने की जरूरत नहीं पड़ती। कलाम मुक़द्दस में क्या लिखा गया? तू कर्ज देगा ना तू कर्ज लेगा। तो बहुत सारी कौमों को कर्ज देगा, यानी कि किसी शख्स को भी नहीं, बल्कि कहा गया कि तू कौमों को कर्ज देगा और तू कभी किसी से कर्ज नहीं लेगा। ये बरकत है और इस बरकत के वारिस वही बनते हैं जो खुदा के हुज़ूर झुकते, उसकी इबादत करते और उसके कदमों में आते हैं। हालेलुया। कलाम मुक़द्दस में ये बात लिखी गई कि मैंने कभी उनकी औलाद को टुकड़े मांगते नहीं देखा, यानी कि वो अपना एक्सपीरियंस भी बता रहे हैं कि मैंने कभी बेकस नहीं देखा, लेकिन आगे उनकी औलाद को भी मैंने टुकड़े मांगते नहीं देखा। ये बरकत है, क्योंकि औलाद जो है ये खुदा की तरफ से मिरास है और पेट का फल उसकी तरफ से अजर है। मुबारक है वो जिनका तुर्क जिनसे भरा है। इसका मतलब है जो माँ बाप खुदा प्रस्त हैं, जो माँ बाप खुदा के हुज़ूरी में रहते हैं, जो माँ बाप खुदा से डरते हैं, उनकी औलाद भी वैसी ही होती है, ताबेदार, फरमाबरदार, खुदा की फरमाबरदार, खुदा के हुज़ूर झुकने वाली। लेकिन अगर माँ बाप खुदा के कदमों में नहीं आते तो फिर उनकी औलाद भी ताबेदार नहीं होती। तो मेरे अज़ीज़ों, ज़बूर 109 पढ़ते हैं और उसकी 10वीं आयत जी जरा पढ़िएगा।
10 آئے. 10 है. इसमें यूँ लिखा है, उसके बच्चे आवारा होकर भीख मांगे, उनको अपने वीरान मकामों से दूर जाकर टुकड़े मांगना पड़े. आमीन. आमीन. अब यहाँ पर ये उन लोगों के लिए है जो खुदा से दूर लोग हैं. इसकी 9वीं आयत भी पढ़ते जरा, पहले 9वीं आयत पढ़िएगा इसी की. इसमें यूँ लिखा है, उसके बच्चे यतीम हो जाएं और उसकी बीवी बेवा हो जाए. आमीन. आमीन. अब यहाँ पर देखिए ये बातें बताई गई हैं. कलाम हमें सिखाता है जो खुदा से दूर लोग होते हैं ना, उनका क्या हाल होता है, उसकी बीवी क्या होगी, बेवा हो जाए, और उसके बच्चे क्या हो, यतीम हो जाएं, और उसके बच्चे आवारा होकर भीख मांगे, और उनको अपने वीरान मुकामों से भी दूर जाना पड़े. हालेलुया. तो मेरे चीज़ों, जो लोग खुदा से दूर है ना, उन बच्चों के जिंदगियों के हाल ऐसे होते हैं, उन घरानों के हाल ऐसे होते हैं. तो जो लोग खुदा के साथ चलते हैं वो बाबरकत लोग होते हैं, क्योंकि कलाम मुकद्दस में ज़बूर 91 पढ़ते हैं, उसमें लिखा गया जो हक ताला के पर्दा में रहता है वो कादिर मुतलक के साया में सुकूनत करता है. और फिर ज़बूर 121 पढ़ते हैं तो उसमें लिखा गया, मैं अपनी आंखें पहाड़ों की तरफ उठाता हूँ, मेरी कुमक कहाँ से आएगी, मेरी कुमक खुदावंद से है. और जिनकी कुमक खुदावंद से होती है उन्हें कभी टुकड़े मांगने नहीं पड़ते, उन्हें कभी भीख मांगनी नहीं पड़ती, उन्हें कभी बेकस होना नहीं पड़ता, बल्कि वो दूसरों के लिए बाइस बरकत होते हैं. हालेलुया. इसलिए मेरे चीज़ों, खुदा जो है वो अपने लोगों से प्यार करता है, और खुदा कभी किसी गुनहगार की हलाकत नहीं चाहता. मरकज़ की इंजील उसका 7 बाब उसकी 23वीं आयत में लिखा गया कि लड़कों की रोटी जो है ना, यीशु मसीह ने कहा कि कुत्तों को नहीं डाली जाती. तो वो औरत जो है जिसकी बेटी के अंदर नापाक रूह है, और वो खुदावंद यीशु मसीह के पास आई है और उसने इल्तिजा की है, और वो क्या कहती है कि ऐ खुदावंद, मेरी बेटी के अंदर नापाक रूह है, और इसे क्या कर, तू हील कर दे, इसे शिफा दे दे. क्योंकि उसे पता था कि यीशु मसीह शिफा का मंबा है, और वो शिफा देता है जिसको देख लेता है, जिसको छू लेता है, या कोई उसको छू लेता है वो शिफा पाता है. हालेलुया. तो उसने इंतजा की है. तो यीशु ने क्या कहा, लड़कों की रोटी जो है वो कुत्तों को नहीं डाली जाती. और यहाँ पर ये औरत क्या कहती है, कहती है खुदावंद, कुत्ते भी अपनी मालिक के मेज से गिरे हुए टुकड़े खाते और अपना पेट भरते हैं. हालेलुया. तो उस औरत का ईमान देखकर यीशु की तारीफ करता है, कहता है मैंने ऐसा ईमान पूरी बनी इस्राएल कौम में नहीं देखा. हालेलुया. वो कहते हैं कि मैंने ऐसा ईमान जो है वो बनी इस्राएल कौम के अंदर नहीं देखा. तो मेरे चीज़ों, फिर उसने कहा कि जैसा तू चाहती है, जैसा तूने इत्तेकाद रखा, जैसा तूने ईमान रखा, तेरे लिए वैसा ही हो जाए. तो जब हम ईमान रखेंगे, जब हम अपने खुदावंद पर ईमान रखेंगे, जब अपने यीशु पर ईमान रखेंगे, तो फिर जो कुछ हम चाहेंगे वैसा ही हो जाएगा. हालेलुया. हालेलुया. रोमियो का खत उसकी 12वां बाब और 12वीं आयत पढ़े ना, तो उसमें लिखा गया, उम्मीद में खुश रहो, मुसीबत में साबर रहो, और दुआ करने में मशगूल रहो. उम्मीद में जो लोग खुश रहते हैं, क्योंकि खुदा के साथ जिनकी उम्मीदें वाबस्ता हैं वो कामयाब लोग हैं. उम्मीद में जो है वो खुश रहें. जब आपकी उम्मीदें खुदा के साथ हैं, और यीशु मसीह हमें एक उम्मीद देके गया, मैं जाता हूँ तुम्हारे लिए दूसरा मददगार भेजूंगा, और जो हमेशा तुम्हारे साथ रहेगा. और फिर एक और उम्मीद दी, उसने कहा जहां मैं रहूंगा तुम भी मेरे साथ रहोगी. हालेलुया. ये उम्मीद देके गया हमारा यीशु, और जो वादा खुदावंद यीशु मसीह करते हैं वो पूरा करते हैं. हालेलुया.
اس لیے اس نے کہا جہاں پر میں رہوں گا نا تم بھی میرے ساتھ رہو گے. جو صادق لوگ ہیں, جو خدا سے پیار کرنے لوگ ہیں, وہ خدا کی حضوری میں رہیں گے اور اس کی پریزنس میں رہیں گے اور اس کے چہرے کو ہمیشہ تکتے رہیں گے. ہلیلویا. مصیبت میں صابر رہنا یہ مشکل کام ہے. بہت سارے لوگ ہیں جب مصیبت آتی ہے, پریشانی آتی ہے, تو وہ کیا کرتے ہیں, اپنے ایمان کو تبدیل کر دیتے ہیں, اپنا ایمان چینج کر لیتے ہیں. پہلے وہ بڑے خدا کے ساتھ چلتے ہیں, لیکن جیسے ہی مصیبت آتی ہے تو وہ کیا کرتے ہیں, اور سائڈوں پہ جانا شروع کر دیتے ہیں. وہ اپنا ایمان چینج کر لیتے ہیں. لیکن صابر ایوب کی طرف دیکھیں, مصیبت ہے اور وہ کیا کہتا ہے, خداوند نے دیا, خداوند نے لے لیا, خداوند کا نام مبارک. ہلیلویا. ایسا ایمان اور ایسا صبر جو ہے صابر ایوب کو دیا گیا, اور آج تک اس کا جو نام ہے کلام مقدس میں لکھا گیا, اور لوگ جب بھی اس کا نام لیتے ہیں تو اس کو صابر ایوب کے نام سے اس کا نام لیا جاتا ہے. ہلیلویا. تو میرے عزیزو, جب ہمارا بھی ایمان ایسا ہوگا تو پھر خداوند ہمیں بھی یاد کرے گا. آمین. ایمان ہمارا اس طرح کا ہو کہ کوئی بھی مصیبت آ جائے, کوئی بھی پریشانی آ جائے, ہمیں اپنے خدا پر ایمان رکھنے کی ضرورت ہے, اور ہمارا ایمان اتنا ہونا چاہیے کہ جو ہمارا خدا ہے ہمیں ہر طرح کی مصیبت سے آزاد کرے گا. اور لکھا گیا کہ دعا کرنے میں مشغول رہو, دعا کرتے رہو, دعا میں جڑے رہو. جس طرح یسوع مسیح چلے گئے اور اس کے شاگرد جو ہیں وہ دعا کر رہے تھے, دعا میں مشغول تھے, اور دعا کرنے میں انہوں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی. اور وہ کیا کرتے تھے, ہر روز جمع ہوتے, ہر روز خدا کے کلام کی باتیں کرتے, ہر روز دعا کرتے. اور ایک دن ایسا آیا کہ خدا کا روح ان پر نازل ہوا اور انہوں نے غیر زبانیں جو ہے وہ بولنا شروع کر دی, اور انہیں پھٹتی ہوئی آگ کا شعلہ کے مانند زبانیں نظر آئی. اور اس قدر اس جگہ پر اس طرح کا مقام, ایسا موقع آیا کہ انہیں آندھی کی طرح آگ کے شعلوں کی مانند انہیں زبانیں پھٹتی ہوئی نظر آئی. جب ہم بھی اپنا ایمان خدا پہ رکھیں گے تو پھر کبھی بھی ہم خدا سے دور نہیں جائیں گے. دعا کرنے میں مشغول رہیں. سب سے جو مین کام ہے نا, جو بائبل مقدس کا مین کام ہے, وہ یہی ہے کہ خدا چاہتا ہے کہ میرے لوگ دعا کریں. خدا چاہتا ہے میرے لوگ میرے ساتھ جڑے رہیں. خدا چاہتا ہے میرے لوگ میری حضوری میں رہیں, اور پھر کبھی انہیں ٹکڑے مانگنے نہیں پڑیں گے, انہیں کبھی بے کس نہیں ہونا پڑے گا, انہیں کبھی مجبور نہیں ہونا پڑے گا. تو جب ہم خدا کے ساتھ جڑے رہیں گے تو پھر برکت پائیں گے. ہلیلویا. ہلیلویا. ایک خواندہ ہم دیکھتے ہیں, اکثر اس بات کو کوٹ کیا جاتا ہے, مصرف بیٹے کی سٹوری اکثر ہم سنتے ہیں اور پڑھتے بھی ہیں اور اس بات پہ غور بھی کرتے ہیں. مصرف بیٹا جو ہے وہ اپنے باپ کو کہتا ہے کہ میرا جو حصہ ہے نا وہ مجھے دے دے. اپنا حصہ لے کر وہ چلا جاتا ہے, اور کیا کرتا ہے, اپنا جو حصہ ہے, اپنی جو پراپرٹی ہے, اپنا جو روپیہ پیسہ ہے, وہ کیا کرتا ہے, عیاشی میں اجاڑ دیتا ہے, ختم کر دیتا ہے. اور ایک وقت آتا ہے کہ اس کے پاس جب اس کے پیسہ ختم ہو جاتا ہے, اس کے دوست اسے چھوڑ جاتے ہیں, اور جب دوست چھوڑ جاتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے, اس کے پاس کچھ کھانے کے لیے بھی نہیں رہتا, اور کسی شخص کے پاس جاتا ہے جس کے پاس سور ہیں, اور وہ کیا کہتا ہے, وہ شخص کہتا ہے کہ تو نے میرے سوروں کو چرانا ہے. اور جب وہ سوروں کی بات کرتا ہے چرانے کے لیے, تو وہ کہتا ہے میں کھاؤں گا کیا. اس نے کہا جو سور کھائیں گے وہ تم بھی کھانا. خوراک بھی نہیں ملتی اس کو. اس کو کیا دیا گیا کہ جو وہ کھائیں گے تم بھی وہی کھانا. اب جب اس نے یہ چیز دیکھی, سور چلانے شروع کر دیے,
اور 1 دن چلائے ہوں گے، 2 دن چلائے ہوں گے، پھر اس کی خدا نے سوچ کو بدلا، اور جب سوچ کو بدلا تو وہ کیا سوچتا ہے؟ کہتا ہے میرے باپ کے گھر میں اتنے نوکر ہیں اور سارے اچھی سے اچھی خوراک کھاتے ہیں، تو میں اپنے باپ کے پاس واپس جاؤں گا اور میں اپنے باپ کو کہوں گا مجھے اپنا بیٹا نہ بنا، مجھے نوکر بنا دے، اس لیے کہ مجھے وہاں پہ اچھی خوراک تو مل جائے گی۔ آپ کا اور میرا باپ کیسا ہے؟ ہلیلویا! میرا اور آپ کا باپ کیسا ہے؟ جو ہم سے پیار کرتا ہے۔ آپ کا اور میرا باپ آسمانی باپ، جس نے صلیب پر ہمارے لیے جان دی، جس نے اپنا خون بہا دیا، جس نے سب کی جان دی ہے۔ اور مصرف بیٹے کا باپ جو ہے وہ کیا کہتا ہے؟ اس نے اپنے بیٹے کو دیکھا اور وہ ہر روز اس کے انتظار میں تھا۔ ہمارا یسوع بھی، ہمارا خدا بھی اسی طرح ہر روز ہمارا انتظار کرتا ہے، اور وہ کہتا ہے کب میرا بیٹا، کب میری بیٹی میری طرف آئے۔ اور مصرف بیٹے کا جو باپ ہے وہ انتظار کر رہا ہے، اور اس نے اپنے بیٹے کو دیکھا کہ وہ آ رہا ہے، اور وہ دوڑ کر اپنے بیٹے کو ملنے کے لیے گیا، اور جب ملنے کے لیے گیا تو اسے لے کر گھر آیا اور نوکروں کو کہا اس کے لیے اچھی پوشاک جو وہ تیار کرو، اسے انگوٹھیاں پہناؤ، پلا ہوا بچڑا جو ہے وہ تیار کرو، ذبح کرو، اس کے لیے اچھی خوراک تیار کرو، کیونکہ میرا بیٹا مجھ سے جدا ہو گیا تھا، اب واپس آ گیا ہے۔ ہلیلویا! ہم بھی ایسے ہی ہیں، ہم بھی ایسے ہی کرتے ہیں، اور ہمارا بھی ایسے ہی حال ہے۔ ہم اپنے خدا کو کبھی چھوڑ دیتے ہیں، کبھی جو ہے وہ پکڑ لیتے ہیں، کبھی چرچ چلیں گے کبھی نہ آئے، کبھی چلیں گے کبھی چھٹی کر دی، ہمارا بھی ایسے ہی حال ہے۔ لیکن یسوع ہر روز ہمارا انتظار کرتا ہے، یسوع ہر روز ہماری راہ تکتا ہے۔ ہلیلویا! تو میرے عزیزو، جب ہم خدا کو تکیں گے تو پھر برکت پائیں گے، اور ہمارا یسوع جو ہے وہ ہمیں برکت دینے کے لیے تیار کھڑا ہے۔ کیونکہ کلام مقدس میں جو آج ہم نے برس دیکھی ہے وہ یہ ہے کہ میں جوان تھا اور بوڑھا ہو گیا ہوں، اور میں نے جو ہے کبھی کسی صادق کے بچے کو بے کس نہیں دیکھا، اس کو ٹکڑے مانگتے ہوئے نہیں دیکھا۔ تو دیکھیں خدا جو ہے وہ اپنے لوگوں سے کتنا پیار کرتا ہے۔ اسی طرح جس طرح مصرف بیٹا جو ہے، جب اس کی سوچ خدا نے بدلی، جب وہ واپس لوٹا ہے، اس کے باپ نے اس کے لیے جو ہے ہر چیز تیار کی ہے۔ اسے یہ نہیں کہا کہ میرا بیٹا اپنی پراپرٹی لے کر چلا گیا، اب مجھے اس کو کچھ دینے کی ضرورت نہیں، لیکن پھر بھی اس نے اپنے گلے سے اس کو لگایا ہے۔ ہم بھی اتنے گنہگار ہیں، ہمارے اندر بھی گناہ سے ہم بھرے ہوئے لوگ ہیں، لیکن ہمارا خدا پھر بھی ہم سے پیار کرتا ہے۔ ہمارا خدا ہمیں کبھی بھی اکیلا نہیں چھوڑتا۔ میرے عزیزو، جب خدا کے حضور ہم آتے ہیں تو اپنے آپ کو خدا کی طرف لے کر آئیں، اور پورے ایمان کے ساتھ آئیں، تاکہ خدا ہمیں برکت دے۔ اور جب خدا برکت دیتا ہے تو وہ کبھی ملاوٹ نہیں کرتا۔ خدا یکساں خدا ہے، خدا گنہگاروں سے پیار کرتا ہے، ہم سے پیار کرتا ہے، اور اس لیے میرے عزیزو ہمیں خدا کے قدم آنے کی ضرورت ہے۔ بے شک ہماری غلطیاں بہت زیادہ ہیں، ہم بہت گناہ کرتے ہیں، ہمارے حالات کئی دفعہ اس لائق نہیں ہوتے، لیکن خدا پھر بھی ہمارا انتظار کرتا ہے، اور وہ کہتا ہے کب میرا بیٹا، کب میری بیٹی میرے پاس آئے اور میں اسے برکت دوں۔ خدا آج بھی برکت دینے کے لیے تیار کھڑا ہے، خدا آج بھی ہمارا انتظار کر رہا ہے۔ سو اس لیے خدا کے قدموں میں آئیں اور خداوند سے اپنی برکت کو رسیو کریں۔ خداوند اس کلام کی ذریعے سے ہم سب کو بڑی برکت دے۔ آمین۔